اب खबर बिल्कुल कंफर्म हो गई है कि वंडर बॉय कौन है, कि ये जो नोटिफिकेशन हुआ है अपोजिशन लीडर का, इसमें मियां साहब का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। लेकिन अब अचकजई साहब ने बाकायदा तौर पे वाज़ेह तौर पे ये कह दिया, मैंने कभी ओहदों के लिए किसी से राब्ता नहीं किया। और खबर ये आ रही है कि बहुत जल्द सेनेट के अंदर भी अलामा राजा नासिर अब्बास साहब का नोटिफिकेशन हो जाए। चंद दिन इस सानिया के ऊपर बात होगी, उसके बाद कुछ भी नहीं होगा। इससे पहले आपको पता है कराची में कितनी दफा ऐसे साने हो चुके हैं। तो अगर इसमें किसी चीज के ऊपर आपको बात करने की जरूरत है तो वो हमारी सियासत है। अस्सलाम वालेकुम, उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। महमूद खान अचकजई साहब ने यह कहा है कि भाई मैंने आज तक किसी ओहदे के लिए कभी किसी से कोई राब्ता नहीं किया। ये बात उन्होंने कही नवाज शरीफ साहब के हवाले से, क्योंकि खबर गर्दिश कर रही है कि उनसे राब्ता किया गया अचकजई साहब की जानिब से और फिर अचकजई साहब का नोटिफिकेशन हुआ। और कुछ दोस्त इस तरह की खबरें देते रहे कि ये जो नोटिफिकेशन हुआ है अपोजिशन लीडर का, इसमें मियां साहब का बड़ा इंपॉर्टेंट किरदार है। लेकिन अब अचकजई साहब ने बाकायदा तौर पे वाज़ेह तौर पे कौमी असम्बली में अपने पहले खिताब में ये कह दिया, मैंने कभी ओहदों के लिए किसी से राब्ता नहीं किया और ना ही इस मौके के ऊपर मेरा नवाज शरीफ साहब से कोई राब्ता हुआ है। मैं पहले ही आपके साथ ये खबर शेयर कर चुका था कि मुझे नहीं लगता कि नवाज शरीफ साहब जो है वो इस पोजीशन में है इस वक्त कि वो अचकजई साहब का नोटिफिकेशन करवा सकें या किसी और का नोटिफिकेशन करवा सकें। हाँ, कुछ दोस्तों की ये ख्वाहिश जरूर होती है कि जब भी ऐसा मौका होता है मियां साहब को लॉन्च कर दिया जाए और फिर इस तरह की खबरें फीड भी की जाती हैं। जरूरी नहीं कि हर कोई बदनीति के ऊपर इस तरह की खबर दे रहा हो। अगर एक इंपॉर्टेंट बंदा आपके साथ बैठा हो और उसका ताल्लुक भी उसी जमात से हो और वो इस तरह की बात कर रहा हो कि भाई वो मियां साहब ने ये कर दिया, तो आप तो यही समझेंगे कि भाई इसमें सदाकत है। लेकिन मुझे पहले ही लग रहा था कि ये थोड़ा सा फार फेस्ट किस्म का एक क्लेम लगता है कि जी मियां साहब ने कोई किरदार अदा किया और अब अचकजई साहब ने इसको खुद कंफर्म कर दिया। अच्छा जी, सेनेट के अंदर भी अपोजिशन लीडर की तैनाती होनी है। अलामा राजा नासिर अब्बास साहब का नाम इमरान खान साहब ने दिया हुआ है और अब खबर ये आ रही है कि बहुत जल्द सेनेट के अंदर भी अलामा राजा नासिर अब्बास साहब का नोटिफिकेशन हो जाएगा। ये सारे काम 8 फरवरी से पहले हो रहे हैं। कोशिश ये की जा रही है कि ये जो सारे लोग हैं इनको सिस्टम का हिस्सा बना दिया जाए। जब आप सिस्टम का हिस्सा होते हैं तो फिर आप बहुत सारी चीजों को देखते हैं। जब आप ऑपोजिशन लीडर बन जाएंगे, आपको सर्टेन पर्क्स एंड प्रिविलेजेस मिलेंगी, तो हो सकता है कि वो भी थोड़ी काम आ जाए। आपके मौकिफ के अंदर थोड़ी सा, जिसे आप कह सकते हैं कि नरमी आ जाए। तो एक तरह से मुझे ये वो एफर्ट लगती है। और पहले जिस तरह कहा जा रहा था कि जी ऑपोजिशन जो मर्जी करती रहे, हुकूमत के ऊपर कोई असर नहीं है, हुकूमत के मामला बिल्कुल सही तरीके से चल रहे हैं, लेकिन अब मुझे ये लगता है कि निज़ाम थोड़ा सा प्रेशर फील कर रहा है। जिस तरह लोग बाहर निकले कराची में, हजारा में, फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर इमरान खान साहब की जिस तरह की सपोर्ट है, और 8 फरवरी को अगर कोई बड़ी हड़ताल हो जाती है, पहिया जाम हड़ताल होती है या दुकानें बंद होती हैं, तो यकीनन उससे हुकूमत के ऊपर काफी ज्यादा दबाव पड़ेगा। मैं नहीं समझता कि 8 फरवरी किसी तरीके से भी जो एहतजाजी अमल है उसकी इंतहा होगी, लेकिन ये एक सिग्निफिकेंट पॉइंट होगा। और मुझे ये लगता है कि मार्च के बाद अप्रैल के महीने में जाके चीजें पता चलेंगी कि वो किस तरफ जा रही हैं। और अब ये फील हो रहा है कि हुकूमत भी इस प्रेशर को थोड़ा बहुत फील कर रही है और इसी वजह से अचकजई साहब का नोटिफिकेशन भी हुआ है और अब अलामा राजा नासिर अब्बास साहब का भी नोटिफिकेशन होने वाला है। इस हवाले से गुज़िश्ता रात को बैरिस्टर सैयद अली जफर साहब ने एक ट्वीट भी किया जिसमें उन्होंने बताया कि सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ की तकर्री के हवाले से मोजिज चेयरमैन से मुलाकात हुई। चेयरमैन साहब ने मुझे अपने फैसले से आगाह किया जिसके मुताबिक उन्होंने अलामा राजा नासिर अब्बास की बतौर कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ तकर्री की मंजूरी देते हुए सेनेट सेक्रेटरीट को नोटिफिकेशन जारी करने की हदायत जारी कर दी है। ये फैसला खुशाइंद है और इससे हमें सेनेट में अपना मौकिफ मजीद मौसर तरीके से पेश करने में मदद मिलेगी। अब ये जो इतना डिले हुआ है उसका कौन जिम्मेदार है, उसके ऊपर भी बात होनी चाहिए। क्या ये आइन और कानून के मुताबिक हुआ है जो इतना ज्यादा डिले हुआ है? पर एनीवे, अब अलामा राजा नासिर अब्बास साहब का भी बज़ाहिर नोटिफिकेशन हो जाएगा। अच्छा, ये सामने आप खबर देख सकते हैं कि पीटीआई की जो पार्लिमानी पार्टी का कल इजलास हुआ उसमें तल्ख कलामी हो गई, मुबैना तौर पे झगड़ा हो गया। एक्सप्रेस न्यूज इसको रिपोर्ट कर रहा है, दीगर मीडिया आउटलेट्स ने भी इसको रिपोर्ट किया। मैं थोड़ा सा आपको पढ़ के सुनाता हूँ ये खबर है क्या। खबर यह है जनाब के सेनेटर जरका पार्लिमानी पार्टी इजलास में शिरकत के लिए पहुंची तो शाहिद खटक ने उन्हें पार्लिमानी पार्टी इजलास से बाहर निकालने की धमकी दी। जराये के मुताबिक शाहिद खटक ने सेनेटर जरका को मुखातिब करके कहा कि गद्दारों के लिए ये मीटिंग नहीं बुलाई, तुम इधर से निकल जाओ।
इस पर सेनेटर जरका ने जवाब दिया, मैं शोकाज नोटिस का जवाब दे चुकी हूं और पार्टी ने अभी तक उस पर कोई फैसला नहीं किया। जराये के मुताबिक पार्लिमानी पार्टी इजलास के शुरू में ही सख्त जुमलों के तबादले की वजह से इजलास खत्म कर दिया गया। शाहिद खटक ने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि पार्टी के अंदरूनी मामलात पर वो कोई बात नहीं करना चाहते। यानी जब उनसे मीडिया ने राब्ता किया कि आपने क्या ये बात कही या नहीं कही, तो उन्होंने कहा कि इसके ऊपर वो कोई मौक़िफ़ नहीं देना चाहते क्योंकि ये पार्टी का अंदरूनी मामला है। इजलास हंगामे की नज़र होने पर अरकान पार्लियामेंट खैबर पख्तूनख्वा हाउस में पार्लिमानी पार्टी इजलास छोड़कर चले गए। तो ये जनाब उन्होंने कहा है मुबैना तौर पे सेनेटर जरका साहिबा को कि आप गद्दार हैं, आप यहाँ से चली जाएं, आप पार्लिमानी पार्टी के इजलास में शिरकत के लिए क्यों आई हैं। अब ये काफ़ी अरसे से बहस चल रही है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक या दो ऐसे मजीद सेनेटर्स हैं अबड़ो साहब के अलावा भी जो कॉम्प्रोमाइज्ड हैं, और ये बहस पहले भी काफ़ी ज़्यादा चलती रही। मैं इस वक्त किसी का नाम नहीं लूँगा, ना कोई क्लेम करूँगा कि कौन कॉम्प्रोमाइज्ड है या नहीं है, लेकिन जब 26वीं आईनी तरमीम हो रही थी तो तब भी एक सेनेटर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और भी तैयार था वोट देने के लिए। वो कौन सा सेनेटर था वो मैं नहीं बताऊंगा। फिर इसी तरह मैंने एक जगह पे एक महफिल थी, आप उसे कह लें, वहाँ पे मैंने देखा एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सेनेटर को, और वो जिस तरह हुकूमती शख्सियत की खुशामदाना तरीके से गुफ्तगू या खुशामदाना तरीके से जिस तरीके से वो इंटरेक्शन हो रही थी, उससे वाज़ेह लग रहा था कि जो है ना ये कोई वो अपोजिशन वाला मूड में ये जो सेनेटर है, अब सेनेटर वो मेल भी हो सकता है, फीमेल भी हो सकता है, मैं सिर्फ सेनेटर की बात कर रहा हूँ क्योंकि सेनेटर तो सेनेटर होता है, जिस तरीके से डिग्री तो डिग्री होती है, असली हो या जाली हो। पर एनीवे मुझे नहीं पता कि जो इधर शायद खटक साहब ने कहा है या नहीं कहा है, ऐसी बात हुई है या नहीं हुई है, लेकिन सिंस ये मीडिया रिपोर्ट कर रहा है तो इस वजह से ये चीज़ मैं आपके साथ रिपोर्ट कर रहा हूँ। लेकिन मेरी अपनी जो खबर है वो ये मैं आपको बता सकता हूँ कि अबड़ो साहब के अलावा भी, जो अबड़ो साहब आपको पता है कि उन्होंने 27वीं आईनी तरमीम पे गालिबन वोट दिया है, उनके अलावा भी दो और सेनेटर हैं तहरीक इंसाफ के जिनके वोट इधर उधर जा सकते थे। अच्छा जी, वंडर बॉय कौन है, ये बहुत ज़्यादा बहस चल रही है कि जी वंडर बॉय कौन है, और अब खबर बिल्कुल कन्फर्म हो गई है कि वंडर बॉय कौन है। ये सामने आप देख सकते हैं, ट्वीट की हुई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के रहनुमा और एक्टिविस्ट जनाब परवेज संदेला साहब ने, और उन्होंने जनाब एक क्लिप गालिबन शेयर किया हुआ है अपना, और उसको ट्वीट किया हुआ है। मैं थोड़ा सा पढ़ के सुना देता हूं जो उन्होंने लिखा हुआ है। जुनेद सफदर के वलीमे में फील्ड मार्शल की शिरकत और ये जानदार तस्वीर खुद गवाही दे रही है, असल वंडर बॉय शहबाज शरीफ ही है। तमाम सवालों का जवाब एक ही फ्रेम में आ गए, खामोश मगर ताकतवर पैगाम। तो कोई शायद उन्होंने कोई तस्वीर वगैरह शेयर की हुई है जिसमें फील्ड मार्शल साहब भी हैं और शहबाज शरीफ साहब भी हैं और गालिबन नवाज शरीफ साहब भी होंगे। तो वो ये कह रहे हैं कि क्योंकि जुनेद सफदर साहब के वलीमे में फील्ड मार्शल साहब ने शिरकत की है तो उससे ये गवाही आ गई कि असल वंडर बॉय जो हैं वो शहबाज शरीफ ही हैं। तो ये जनाब उनकी मंतक मुझे समझ नहीं आई, लेकिन क्योंकि वो एक संजीदा पार्टी के एक संजीदा रहनुमा हैं और एक संजीदा खबर शेयर कर रहे हैं, तो मैंने सोचा मैं भी आपसे शेयर कर दूं कि जी असल वंडर बॉय जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब हैं, ये अब नून लीग क्लेम कर रही है। अच्छा, ये सामने आप ट्वीट देख सकते हैं, ये मारवी मेमन साहिबा सीनियर पॉलिटिशियन है, उन्होंने ट्वीट किया हुआ है और इसमें उन्होंने अंग्रेजी में बुनियादी तौर पे ट्वीट किया हुआ है। मैं थोड़ा सा आपको अंग्रेजी में पढ़ के सुनाता हूं और उसके बाद उसका जो मफहूम है वो भी आपको बताऊंगा। क्रॉस एंड नार्सिसिस्ट टू आउटशाइन ए ब्राइड, स्पेशली one's own daughter-in-law. Children versus us need to shine because we love them more than ourselves. When your children get married, it is an occasion to show them off versus yourself. It's their day, not yours. You had yours decades before and that should suffice. अच्छा, अब ये बड़ी गहरी बात कर गई हैं मारवी मेमन साहिबा। वो ये कह रही हैं कि ये बड़ी खुद पसंदी है और ये बड़ी बदतहजीबी है कि आप शादी के मौके पे अपनी ही बहू को आउटशाइन करने की कोशिश करें, यानी आपकी कोशिश ये हो कि आप अपनी बहू से भी ज़्यादा अच्छी लगें।
یہ پتہ نہیں وہ کس کے حوالے سے کہہ رہی ہیں، اس چیز کا مجھے کوئی پتہ نہیں، سنس انہوں نے ایک ٹویٹ کی ہوئی ہے تو اس لیے یہ میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں۔ اب یہ کوئی چائنا کا واقعہ وہ بتا رہی ہیں یا ویسے ہی کوئی کہانی وہ بتا رہی ہیں یا کوئی میٹافور شیئر کر رہی ہیں یا اسپین میں کچھ ہوا ہے یا کسی اور جگہ پہ کوئی واقعہ ہے، مجھے نہیں پتہ کس چیز کا وہ ذکر کر رہی ہیں، لیکن وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ بڑی بد تہذیبی ہے اور یہ خود پسندی ہے، نرگسیت ہے کہ آپ اتنی زیادہ تیار ہو جائیں کہ آپ کوشش کریں کہ آپ کی جو اپنی بہو ہے آپ اس کو آؤٹ شائن کر دیں، یعنی جس کی شادی ہوتی ہے اسی کو دلہن لگنا چاہیے، اس کی شادی میں کسی اور کو دلہن نہیں لگنا چاہیے۔ اپنے بچوں کی شادی کے موقع پہ آپ ان کو شو آف کرنے دیں، ان کو اپنا آپ دکھانے دیں۔ آپ کی شادی ہوئی ہے، کئی دہائیاں گزر چکی ہیں، آپ آرام سے پیچھے کریں، یہ ان کا دن ہے، اس دن سب کی نظریں ان کے اوپر ہونی چاہیے۔ آپ کی کوشش یہی نہیں ہونی چاہیے کہ ہر کسی کی نظر آپ کے اوپر ہو۔ تو بنیادی طور پہ انہوں نے یہ کہا اور ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ کیونکہ ہم اپنے بچوں کو اپنے سے بھی زیادہ پیار کرتے ہیں، اپنے سے بھی زیادہ عزیز سمجھتے ہیں، تو یہ ان کا دن ہے، انہی کو شائن کرنے دیں۔ تو پتہ نہیں کیوں ماروی صاحبہ نے یہ ٹویٹ کر دی اور اس کے پیچھے کیا ریزن ہے، لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ مجھے یہ لگتا ہے کہ کسی بیرون ملک جو مغربی کلچر یا کوئی آئی ڈونٹ نو کوئی اس طرح کا کوئی معاملہ ہوگا یا کوئی کتاب انہوں نے پڑھی ہوگی، تو شاید اس وجہ سے شاید کسی ناول کے اوپر وہ کامنٹ کر رہی ہوں، تو یہ انہوں نے کامنٹ کیا ہوا تھا تو میں نے سوچا آپ کے ساتھ شیئر کیا جائے۔ پاکستان تحریک انصاف کی اسٹریٹ موومنٹ جاری ہے۔ آپ نے دیکھا کہ حال ہی میں سہیل آفریدی صاحب گئے ہوئے تھے ہزارہ ریجن، ایبٹ آباد جس طریقے سے باہر نکلا، مانسیرا سے جو مناظر ہم نے دیکھے، اس ایریا سے جس طریقے سے عوام نے رسپونڈ کیا، اس نے تو پاکستان تحریک انصاف کو بھی سرپرائز کر دیا کہ اتنے زیادہ لوگ باہر نکل آئے۔ اب ان کی موومنٹ جو ہے، یہ جو اسٹریٹ موومنٹ ہے، یہ مختلف علاقوں میں یعنی خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں کے اندر ہوگی، اور اس حوالے سے جنید اکبر صاحب نے کل ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ 24 جنوری یعنی یہ جو آنے والا ہفتہ ہے، اس دن پشاور، نوشہرہ، مردان اور سوابی اسٹریٹ موومنٹ کی ریلی کے شیڈیول سے سوابی ریلی کو منسوخ کیا جاتا ہے، یعنی جو 24 جنوری 2026 یہ آنے والے سنیچر یعنی ہفتے کے روز پشاور، نوشہرہ اور مردان کے اندر تو ریلیز نکلیں گی، لیکن سوابی میں ریلی نہیں نکالی جائے گی، کیونکہ مجھے اس کی وجہ یہ لگتی ہے کہ آپ اگر دیکھیں تو پشاور آتا ہے، پھر بیچ میں مردان آتا ہے، آگے نوشہرہ آتا ہے، نوشہرہ سے آگے سوابی آتا ہے، تو لگتا ہے ایسے ہے کہ شاید پھر وہ ممکن نہ ہو سکے کہ آپ پشاور سے شروع ہوں تو مردان بھی جائیں، مردان سے آپ پھر نوشہرہ بھی جائیں اور نوشہرہ کے بعد پھر آپ سوابی بھی جائیں، تو اس وجہ سے سوابی کو اس شیڈیول سے نکال دیا گیا ہے، لیکن پشاور میں، مردان میں اور نوشہرہ میں 24 جنوری 2026 یعنی سنیچر کے روز، اس ہفتے کے روز یہ ریلیاں نکالی جائیں گی اور اسٹریٹ موومنٹ وہاں پہ ہوگی۔ اچھا جی، کراچی میں آپ کو پتا ہے جو سانحہ گل پلازا ہے، اس کے حوالے سے اب پارلیمنٹ کے اندر بھی بات ہو رہی ہے۔ یہ پہلے تو آپ سامنے خبر دیکھ سکتے ہیں کہ اب تک جو افراد جاں بحق ہوئے ہیں ان کی تعداد 26 بتائی جا رہی ہے، اور لاپتہ افراد کی فہرست میں اب تک جو چیزیں سامنے آئی ہیں اس سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ تعداد 81 تک پہنچ چکی ہے، یعنی 80 سے زیادہ لوگ ابھی بھی لاپتہ ہیں۔ اچھا، اب اس آگ کے حوالے سے پاکستان پیپلز پارٹی کی رہنما شہری رحمان صاحبہ نے فرمایا ہے، ڈان نیوز رپورٹ کر رہا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ اس میں ہم سب کے لیے لیسنز ہیں، یعنی ہم سب کے لیے ایک سبق ہے، لیسن فار آل آف اس، ہم سب کو اس سے سیکھنا چاہیے۔ پیپلز پارٹی کی جو شہری رحمان صاحبہ ہیں انہوں نے کہا ہے، سیز نو نیڈ ٹو پولیٹیسائز فائر ایٹ کراچیز گل پلازا۔ وہ یہ کہہ رہی ہیں کہ اس میں سیاست کو مت شامل کریں، اس کو سیاسی مسئلہ بنانے کی کوشش نہ کریں، یہ جو گل پلازا میں آگ لگی، لیکن یقین کیجئے کہ جہاں پہ بھی اس طرح کا انسیڈنٹ ہوتا ہے، اگر اس میں کسی چیز کے اوپر ہائی لائٹ کرنے کی ضرورت ہے، اگر کسی چیز کے اوپر گفتگو کرنے کی ضرورت ہے تو وہ سیاست ہے۔ یہ جو صورتحال ہے یہ سیاست کا ہی نتیجہ ہے، جس قسم کی سیاست کی جا رہی ہے، جس قسم کی گورننس کی جا رہی ہے، اسی وجہ سے گل پلازا میں یہ سانحہ پیش آیا۔ وہاں پہ کوئی فائر ایگزٹ نہیں تھے، وہاں پہ کسی نے کوئی جا کے نہیں دیکھا، جو وہ سارے ادارے ہیں جو ٹیکس کلیکٹ کرتے ہیں، مقامی وہاں پہ جو حکومت ہے، کسی نے جا کے نہیں دیکھا کہ بھائی اس کو کیسے مینٹین کیا ہوا ہے، خدا نخواستہ اگر یہاں پہ آگ لگ جاتی ہے تو لوگ کیسے باہر نکلیں گے۔ اور یہ صرف کراچی تک محدود نہیں ہے، پورے پاکستان میں یہی ہوتا ہے، پہلے کوئی سانحہ ہو جاتا ہے، اس کے بعد کہا جاتا ہے جی یہ دیکھیں یہ ساری بلڈنگز ہم گرا رہے ہیں، یہ تجاوزات کے خلاف آپریشن ہو رہا ہے، تو پہلے سارے محکمے سوئے ہوئے ہوتے ہیں، وہ کدھر ہوتے ہیں؟ وہ افسران جو تنخواہیں لیتے ہیں، وہ جو بجٹ ان کو دیا جاتا ہے، وہ بجٹ سپینڈ ہوتا ہے، وہ برسا برس اسی طرح چلتا رہتا ہے۔
جب کوئی سانحہ ہو جاتا ہے اس کے بعد جناب سب کو اخلاقیات کے دورے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں جی یہ ایکشن لیا جائے گا، وہ ایکشن لیا جائے گا. چند دن اس سانحے کے اوپر بات ہوگی، اس کے بعد کچھ بھی نہیں ہوگا. اس سے پہلے آپ کو پتا ہے کراچی میں کتنی دفعہ ایسے سانحے ہو چکے ہیں. تو اگر اس میں کسی چیز کے اوپر آپ کو بات کرنے کی ضرورت ہے تو وہ ہماری سیاست ہے، وہ ہماری حکومت ہے، وہ ہماری گورننس ہے. تو جو شہری رحمان صاحبہ کہہ رہی ہیں کہ اس کو پولیٹیسائز نہ کریں، یقین کیجئے کہ یہ ڈائریکٹ ریزلٹ ہے پالیٹکس کا. جس قسم کی پالیٹکس اس ملک میں ہوتی ہے یہ اس کا نتیجہ ہے. تو انفارچونیٹلی ان کی تو یہ منشا ہے کہ اس پہ بات نہ ہو، لیکن انفارچونیٹلی اس پہ بات ہوگی کیونکہ یہ جو حادثات ہیں یہ نتیجہ ہیں ہماری سیاست کا اور ہماری گورننس کا. حادثے تو ویسے دنیا بھر میں پیش آتے رہتے ہیں، یہ سامنے آپ خبر دیکھ سکتے ہیں. اسپین میں جناب ایک ٹرین کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے اور اس میں 40 اموات ہوئی ہیں اور اب 3 روزہ سوگ وہاں پہ منایا جا رہا ہے. اسپین کے اندر 3 روزہ سوگ اور اس کی مکمل تحقیقات ہو رہی ہیں. میڈرڈ کی طرف ایک ٹرین جا رہی تھی اور ایک ٹرین دوسری سائڈ سے آ رہی تھی اور ایک ٹرین کی آخری 2 بوگیاں ڈی ریل ہو گئیں اور جو سامنے سے آنے والی ٹرین تھی دوسرے ٹریک پہ اس سے وہ ٹکرا گئیں اور یہ بڑا حادثہ ہوا اور جس میں اب تک بتایا جا رہا ہے کہ 40 اموات ہو چکی ہیں، بہت سارے لوگ زخمی ہیں اور اسپین نے 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا ہے. اب اس کی ساری تحقیقات ہوں گی. پاکستان کی طرح یہ نہیں ہوگا کہ فوراً بتا دیا جائے گا کہ یہ ذمہ دار تھا، وہ ذمہ دار تھا، اس کو معطل کر دیا گیا، اس کو ایسے کر دیا گیا. نہیں، باقاعدہ طور پہ تحقیقات ہوں گی، پتہ چلانے کی کوشش کی جائے گی کہ کیا وجہ بنی، کیوں یہ حادثہ ہوا، کس کی غفلت تھی، کیا کوئی ٹیکنیکل فالٹ تھی، اور اس کے بعد آپ دیکھیں گے کہ وہ اس کا رزلٹ سامنے آئے گا اور پھر اس تحقیقات کے نتیجے میں چیزوں کو امپروو کرنے کی بھی کوشش کی جائے گی اور پھر عین ممکن ہے کہ دوبارہ شاید اس طرح کا حادثہ پیش نہ آئے. حادثہ تو جس طرح میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ کسی وقت بھی پیش آ سکتا ہے، لیکن جس طریقے سے پاکستان میں اموات ہو رہی ہیں، جس طریقے سے پاکستانی مرتے ہیں، یہ حادثہ نہیں ہے، یہ غفلت ہے اور یہ مجرمانہ غفلت ہے. جس طریقے کی یہاں پہ گورننس ہوتی ہے، جس طریقے کا یہاں پہ کنڈکٹ ہوتا ہے ہمارے اداروں کا، ہمارے محکموں کا، وہ کدھر ہیں ادارے جن کی ذمہ داری ہے کہ ان بلڈنگز کا خیال رکھیں، جو جا کے وہاں سے پیسے تو لے آتے ہیں، جو اگر آپ نقشہ پاس کروانے جائیں وہ آپ کو فیس بھی کہتے ہیں دو، یہ ٹیکس بھی دو، وہ ٹیکس بھی دو. تو بھائی پھر اس کے ساتھ کوئی ذمہ داری بھی تو انہوں نے ادا کرنی ہوتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہاں کی جو لوکل انتظامیہ تھی پلازے کی، ان کا کیا کردار تھا اس کو بھی دیکھنے کی ضرورت ہے. اور اتنا بڑا وہاں پہ نقصان ہوا، کئی 100 دکانیں جل گئی، کئی ہزار خاندان جو ہیں ان کا روزگار اس سے متاثر ہوگا، وہ خاندان اس سے متاثر ہوں گے اور ابھی بتایا جا رہا ہے کہ 80 کے قریب لوگ لاپتہ ہیں. یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے. کیا پاکستان میں بھی 3 روزہ سوگ ہوگا یا پھر پاکستانیوں کے خون کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ان کی لائف کی کوئی ویلیو نہیں ہے؟ آئے روز یہاں پہ 10 بندہ ادھر مر جاتا ہے، 5 بندہ ادھر مر جاتا ہے. بتایا جاتا ہے 2025 میں اتنے 100 بندے مر گئے، 2024 میں اتنے 100 بندے مر گئے. اتنی جو ہے کم جسے آپ کہہ سکتے ہیں ویلیو ہے عام پاکستانی کی زندگی کی. جب تک ووٹ کی عزت نہیں ہوگی، جب تک جینون ڈیموکریسی نہیں ہوگی، یقین کیجئے کہ عام بندہ جو ہے اس کی زندگی کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہوگی. یہ جو ووٹ کی عزت ہے نا، یہ صرف آپ کو ڈیموکریٹک رائٹس نہیں دلواتی، یہ آپ کی لائف کو ویلیو بھی دیتی ہے. اور کیونکہ لوگوں کو پتا ہوتا ہے حکمرانوں کو کہ ان کے ووٹ سے ہم آئے ہوئے ہیں تو ہمارے لیے بڑا مسئلہ بن جائے گا. اینی وے جناب، یہ 3 روزہ سوگ کا اعلان کیا گیا اسپین میں. بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی. تھینک یو ویری مچ.